अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अजीज तलबा तालिबात, आज हम अपनी दरसी किताब में सफ़ा नंबर 147 में उन्वान है, सबक का उन्वान है निजामत। अब निजामत क्या होती है, निजामत कैसी करना चाहिए और निजामत में किन किन चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है। अपने कॉलेज में हमेशा जब भी प्रोग्राम होते हैं तो तुलबा तालिबात को अलग अलग प्रोग्राम में अलग अलग तुलबा तालिबात को अमली तौर पर निजामत कैसे करना है और किस तरह से की जाती है, ये अमली तौर पर उनको लिया जाता है। स्टेज पे तुलबा तालिबात आते हैं और उनको निजामत का हुनर सिखाया जाता है और वो निजामत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे करते हैं। तो आइए सफ़ा नंबर 147 दरसी किताब आपके सामने रखिए। निजामत, जिसको अंग्रेजी में एंकरिंग कहते हैं, मराठी में सूत्र संचालन कहा जाता है। तो शुरू करते, पहला है निजामत में तमहीद। अब तमहीद में देखिए क्या दिया है, मुख्तलिफ जरूरतों और मकासद की तकमील के लिए समाजी, तालीमी, मजहबी, तहजीबी, सियासी, अदबी व तफरीही तकरीबात का एहतमाम किया जाता है। इन तकरीबात को दिलचस्प और कामयाब बनाने में जहां प्रोग्राम की नौयत, मशमूलात, उन्वानात और शुर का अहम होते हैं, वही नाजिम यानी निजामत करने वाला भी बहुत जरूरी और अहमियत का हामिल फर्द होता है। अब यहाँ चूंकि हम निजामत पढ़ रहे हैं इसलिए एक लफ्ज बार बार आएगा, नाजिम। नाजिम कहते हैं निजामत करने वालों को। जब भी कोई प्रोग्राम तरतीब दिया जाता है तो उसकी जो रूह होती है, उसकी जो जान होती है, जो अहम किरदार, जिसको हम कलीदी किरदार कहेंगे, वो जो होता है वो नाजिम होता है, एंकरिंग करने वाला होता है, निजामत करने वाला होता है। और हर प्रोग्राम में नाजिम का किरदार जो रहता है बहुत अहम रहता है। नाजिम तकरीब के मशमूलात और नुकात को अपने हुस्न निजामत से बेहतर अंदाज, लब व लहजे और बरमहल व मौजू अशआर व अक़वाल से सजाकर इस अंदाज में पेश करता है कि तकरीब सामईन और नाजरीन के लिए दिलचस्पी का जरिया बन जाती है। अब सामईन जो सुनने वाले रहते हैं उनके लिए जो अहम किरदार अदा करता है वो नाजिम होता है। और वो तकरीब किसी भी नौयत की हो, सियासी हो, समाजी हो, तालीमी हो, सकाफती हो, लेकिन उसकी जो अहम किरदार अदा करने वाला जो होता है वो होता है नाजिम। और नाजिम बरमहल, एक होता है बेमहल और एक होता है बरमहल, यानी वक्त पर, बर वक्त जिसको कहा जाता है। कहीं अशआर का इस्तेमाल करता है तो कहीं अक़वाल का इस्तेमाल करता है, ये उसका हुनर है। अब निजामत क्या है, किसे कहते हैं निजामत? अब हम आमतौर पर देखते हैं कि जो माइक पर आकर इब्तिदाई प्रोग्राम से लेकर आखिर तक तमाम फराइज अंजाम देने की कोशिश करता है, लोगों को मदऊ करता है, लोगों से मुखातिब होता है, तो अक्सर उसे नाजिम कहा जाता है, निजामत करने वाला कहा जाता है। लेकिन इसकी तारीफ देखिए क्या है, निजामत क्या है। निजामत एक फन है और हकीकत में ये हुनर है, ये फन है, स्टेज डेयरिंग है। और यहाँ आजकल तो ये शोबा जो है, निजामत का शोबा प्रोफेशनल बन चुका है, इसके बाकायदा क्लासेस लिए जाते हैं और मौजूदा पेशा वराना जमाने में रोजगार का एक जरिया भी है। जैसा बताया गया कि एक अहम फन भी है, तो फन को क्या बनाया गया, स्किल को क्या बनाया गया, रोजगार से जोड़ा गया। आज जब भी बड़े प्रोग्राम होते हैं तो नाजिम को बहुत दूर दूर से बुलाया जाता है। एक अच्छा नाजिम मुनासिब लब लहजे पर लहजे पुर असर तमहीदी कलमात और तकरीब की नौयत के लिहाज से अपने इजहार को बरजस्ता और दिल पसंद बना देता है। यानी महफिल की या फिर तकरीब की रूह जो होती है वो नाजिम होता है और नाजिम तकरीब को बारौनक बनाने के में अहम किरदार अदा करता है। वो तकरीब की मुनासिबत से अशआर का इंतखाब, अक़वाल का इस्तेमाल, रंग ज़राफ़त की आमिदिश और मुनासिब व मौजू अल्फाज में तबसरे और राय की शमूलियत और हालात हाजिरा के लिहाज से खबरों के बयान को बरोए कार लाकर अपनी फनकारी का मुजाहरा करता है। इससे तकरीब बगैर किसी उकताहट के रवां दवां रहती है। यह बताने की कोशिश की गई है कि जो नाजिम होता है वो तकरीब की नौयत देखता है। जो तकरीब यानी प्रोग्राम, उर्दू में उसको तकरीब कहेंगे, अंग्रेजी में अक्सर उसको प्रोग्राम लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। तकरीब खुशी की है, गम की है, समाजी है, सियासी है, मजहबी है,
اس کو مد نظر رکھ کے ناظم اشعار کا انتخاب کرتا ہے، ناظم اقوال کا انتخاب کرتا ہے، ناظم سامعین کو دیکھ کر سامعین کے اعتبار سے الفاظ کا انتخاب کرتا ہے۔ کبھی سامعین مطلب سننے والے بہت چھوٹے بچے ہوتے ہیں تو ان کے اعتبار سے الفاظ، کبھی سامعین صرف پیرنٹس ہوتے ہیں، بڑی عمر کے لوگ ہوتے ہیں تو ان کے سامنے ویسے الفاظ ویسے اشعار، کبھی سامعین بڑے بڑے آفیسرز بھی ہوا کریں گے، کبھی کمپنیوں کے مینیجر ہوا کریں گے، تو جیسے سامعین ہوں گے جیسی تقریب ہوں گی اس لحاظ سے کیا کرے گا ناظم الفاظ کا اور اشعار کا انتخاب کرے گا۔ اب نظامت کے شعبے ڈپارٹمنٹ کیا کیا ڈپارٹمنٹ ہے دیکھیے۔ ماضی قریب میں عموماً مذہبی، سماجی، ادبی اور سیاسی تقریبات میں نظامت کی ضرورت محسوس کی جاتی رہی ہے۔ ہر حال میں، ہر دور میں جب بھی کوئی پروگرام کا انعقاد کیا جاتا ہے تو سب سے پہلے نظامت طے کی جاتی ہے کہ نظامت کون کرے گا۔ یہ نظامت محدود رہا کرتی تھی، یعنی محدود لوگوں کو دی جاتی تھی۔ ناظم محض اعلان کرنے تک محدود تھا، یعنی نظامت میں صرف اعلان کیا جاتا تھا، ناظم اعلان کرتا تھا اب یہ آ رہے اب وہ آ رہے، لیکن اپنی طرف سے جو الفاظ ہوتے تو بہت کم کہا کرتا تھا۔ ابھی ایسا نہیں ہے، مگر وقت کے ساتھ نظامت میں بھی تبدیلی آئی، ناظم کی حیثیت مرکزی ہو گئی۔ اب بغیر نظامت کے کوئی پروگرام کامیاب نہیں ہوتا۔ بچوں کو انعامات دیے جا رہے ہیں تو ان انعامات کو دیتے وقت جو جوش و خروش ناظم میں ہوتا ہے تو وہی جوش و خروش کس میں آ جاتا ہے، پھر سامعین میں آ جاتا ہے۔ اس کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہوا، تقریبات کی نوعیت تبدیل ہوئی اور رابطے کی ضرورت بڑھتی گئی۔ تقریبات کچھ وقت پہلے یا کچھ سالوں پہلے تقریبات مختصر لی جاتی تھی اور الگ الگ علاقوں میں لی جاتی تھی، اب ایسی تقریبات نہیں، اب باقاعدگی کے ساتھ تقریبات کے لیے ہال بنائے گئے اور ان ہال میں آڈیٹوریم جس کو کہا جاتا ہے ایسے ہال بنائے گئے، ان ہال میں پروگرام لیے جاتے ہیں اور اس میں نظامت کرنے والا جو ناظم ہوتا ہے وہ اہم کردار ادا کرتا ہے۔ نت نئی تقریبات الگ الگ عنوان اور انداز سے منعقد ہونے لگی۔ آج تک تو ہم الگ الگ چیز دیکھتے آئے تھے، جیسے پروگرام ہوتا ہے، نظامت ہوتی ہے، سامنے دیکھتے ہیں، سیمینار ہوا کرتے تھے، سمپوزیم ہوتے تھے، تقریری مقابلے ہوتے تھے۔ اب آن لائن تدریس چل رہی ہے تو اسی کے ساتھ جو یہ نظامت والا انداز ہے وہ بھی ویبینار میں چلا گیا۔ ویبینار ہوتے ہیں، سیمینار کی طرح ویبینار بھی ہوتے تو ویبینار میں بھی نظامت کی جاتی، نظامت کے فرائض انجام دیے جاتے ہیں۔ تو ناظم کیا کرتے دیکھو، ان تقریبات کو مؤثر اور کامیاب بنانے میں ناظم تقریب کی ضرورت اور اہمیت کو محسوس کیا جانے لگا۔ آہستہ آہستہ یہ فن مقبول ہوا اور آج یہ جزو وقتی روزگار کا ایک اچھا ذریعہ بن گیا۔ کیا بتانے کی کوشش کی دیکھو، آہستہ آہستہ یہ فن مقبول ہوا۔ کیا ہوا؟ آہستہ آہستہ یہ فن مقبول ہوا۔ اب مقبول اکثر ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے، یعنی مشہور ہوا۔ آہستہ آہستہ یہ فن کیا ہو گیا؟ مشہور ہوا اور لوگوں میں بہت مقبولیت کا حامل ہوا، اور آج یہ جز وقتی روزگار کا ایک ذریعہ بن گیا۔ اب روزگار جو ہوتا ہے جس سے انسان روزگار کماتا ہے، روزی کماتا ہے، تو اس کے لیے ایک کیا کیا گیا؟ پروفیشنل کورس بن گیا۔ اب اس کے ذریعے سے بھی روزگار فراہم کی جا رہی ہے۔ نظامت کے فن کے پیش نظر اس کے مختلف شعبے تشکیل پائے گئے ہیں، یعنی نظامت کے اعتبار سے اس کو الگ الگ حصوں میں منقسم کیا گیا ہے، تقسیم کیا گیا ہے۔ اب کیا کیا شعبے ہیں یہاں جو بتائے گئے ہو، اس سے زائد بھی ہوگے، اس سے کم تو نہیں ہوں گے، اس سے زیادہ بھی ہوں گے۔ وقتی ضرورت کے اعتبار سے الگ الگ جگہوں پر اس کے شعبے بنائے جاتے ہیں اور اس کو ترتیب دیا جاتا ہے تاکہ پروگرام جو ہے، تقریب ہے، وہ تقریب کیسے ہو، باقاعدگی ساتھ ہو، اچھے ہو، سب کو معلوم ہو جائے۔ اور آپ نے کئی پروگرام اٹینڈ کیے ہیں، پچھلے سال بھی آپ کا سینڈ آف ہوا ہوگا، اس سے پہلے اور بھی پروگرام ہوئے ہوں گے، تو ان تمام تقریبات کو آپ نے دیکھا ہوگا۔ تو سماجی اعتبار سے، مذہبی اعتبار سے پروگرام کی نوعیت الگ الگ ہوتی ہے۔ اب تقریبات کے لحاظ سے شعبے اور پروگرام، اب دیکھو یہاں دو حصے بنائے گئے، ایک طرف شعبہ دیا گیا، ڈپارٹمنٹ دیا گیا، اور دوسری طرف اس پروگرام کی غرض و غایت دی گئی کہ کس طرح کے پروگرام کس نوعیت کے ہو سکتے ہیں۔ سماجی تقریب، ہم سماج میں رہتے ہیں اور بغیر سماج کے انسان جو ہوتا ہے وہ ادھورا ہے۔ انسان سماج میں رہنے والا ہے، سماج میں زندگی بسر کرتا ہے، سوسائٹی میں رہتا ہے،
तो उसका समाज से गहरा ताल्लुक होता है और इंसान जो कुछ सीखता है वो समाज में रहकर ज्यादा सीखता है। तो समाजी तकरीब, इस्लाह मुआशरा, जैसे समाज में कोई बिगाड़ आया है और किसी का बयान रखा जाए तो इस्लाह मुआशरा उन्वान दिया जाता है। समाजी बेदारी मुहिम, कोई समाज में जो बुराइयां आम हो चुकी है, जो भी बुराइयां गुनाह जो आम हो चुके हैं उसको कम करने के लिए इसकी मुहिम चलाई जाती है। अलविदाई तहनीयती तकरीब, कोई प्रोग्राम है, अलविदाई प्रोग्राम है तो उस प्रोग्राम का इनेकाद, या फिर तहनीयती, कोई बीमार होता या कोई बीमारी से उठ जाता है और उसके लिए तहनीयती प्रोग्राम दिया जाता है, तो वैसा प्रोग्राम समाजी एतबार से लिया जा सकता है। अदबी तकरीब में क्या क्या है देखो, मुशायरा, नसरी नशिस्त, अदबी किताबों का इजरा, सेमिनार, मुबाहिसा। अब यहाँ दिया गया कि मुशायरा होगा या नसरी नशिस्त होंगी, जैसे अफसाना गोई मुकाबला या कोई और अफसाना गोई प्रोग्राम रखा जाएगा। अदबी किताबों का इजरा, जो किताबें नई बनकर आ जाती है, नई हो जाती है, उनका इजरा किया जाता है। किताब जब नई यानी लिखी जाती है तो मुसन्निफ हो, शायर हो, तो उस किताब को क्या करते हैं, मंजर आम पर लाने के लिए उसका इजरा किया जाता है। सेमिनार होते हैं, बड़े बड़े उन्वानात पर सेमिनार होते हैं, आजकल तो बहुत ज्यादा हो रहे हैं, तो वो सेमिनार होते हैं, उनसे एक उन्वान दिया जाता है, उस उन्वान पर लोगों को अलग अलग सब उन्वानात दिए जाते हैं और उन्वानात पर सेमिनार होते हैं। मुबाहिसा होता है जिसको हम डिबेट कहते हैं, मुबाहिसा होता है जिसको हम क्या कहते हैं, डिबेट कहते हैं। तो अलग अलग उन्वान दिए जाते हैं हालात के एतबार से और डिबेट होते हैं। अब नया जो हम तदरीस में देख रहे हैं या हमेशा भी देख रहे हैं ऑनलाइन पर, तो वो है वेबिनार, है ना। तो आजकल वेबिनार हो रहे हैं, सेमिनार के साथ वेबिनार, सेमिनार होते थे, होंगे आगे, लेकिन अब चूंकि हालात ऐसे, इसके लिए वेबिनार भी हो जाता है, ऑनलाइन सेमिनार की तरह पेश किया जाता है। सकाफती तकरीब, ड्रामा, नुक्कड़ नाटक, रक्स, मौसीकी, गीत, गायन। अभी सकाफती प्रोग्राम में ड्रामा लिया जा सकता है, समाज में जो बुराई है उसको अच्छे अंदाज में और उसकी बुराई को खत्म करने के लिए जो ड्रामे पेश किए जाते हैं वो ड्रामे हो, या कोई मजाहिया ड्रामे भी हो सकते हैं। नुक्कड़ नाटक यानी किसी चौक में खड़े रहकर या किसी इलाके में खड़े होकर वहां जो लोगों को बेदारी लोगों के अंदर पैदा करने के लिए नाटक किए जाते हैं, मतलब छोटे छोटे ड्रामे ही लिए जाते हैं। रक्स जिसको डांस कहा जाता है, मौसीकी जिसको म्यूजिक कहते हैं, गीत गायन यानी कोई भी तरन्नुम के साथ पेश किए जाने वाले कोई भी गीत हो, चाहे वो गजल हो या कोई और चीजें। सियासी तकरीब, सियासी तकरीब में क्या होता है देखो, पहला दिया गया सियासी तकरीब में जलसा, क्या हो जाता है, पहला जलसा, जलसा मतलब कोई प्रोग्राम। जुलूस, एहतिजाजी मीटिंग और हड़ताल। अब देखो कभी हड़ताल भी होती है तो हड़ताल के लिए लोगों को बेदार किया जाता है, कोई कानून बनता है या कोई चीज बनती है जो आवाम के मफाद के खिलाफ होती है तो उसके बारे में हड़ताल की जाती है। कभी कभी एहतिजाजी मीटिंग या कोई ऐसा कानून पास होता है या कोई ऐसी चीज जो आवाम के फवायद को मद्देनजर रखे न बनाई गई हो तो उसके बारे में एहतिजाज भी हो जाता है। तो ऐसे प्रोग्राम। अब अगला है सरकारी तकरीब, सरकार के जो प्रोग्राम होते हैं उसमें यौम आजादी, यौम आजादी जो हम मनाते हैं हमेशा बड़े धूमधाम से मनाया जाता है, बच्चे इसमें जोश और खरोश के साथ शरीक होते हैं और हर हिंदुस्तानी इस प्रोग्राम को क्या करता है, अपना प्रोग्राम समझ के इसमें शरीक होता है। इसको हम यौम आजादी कहते हैं 15 अगस्त को। यौम जमहूरिया 26 जनवरी को जो मनाया जाता है। उसके बाद सरकारी स्कीमों से मुतालिक जलसा, जब भी कोई सरकार की नई स्कीम आती है, हुकूमत की जानिब से कोई नई स्कीम आती है तो इस स्कीम की मालूमात, उसकी जो मालूमात होती है वो पूरी मालूमात आवाम तक नहीं पहुंचती है। इसके लिए तकरीबात मनाई जाती है जिसमें उस स्कीम क्या है, कैसे इसको ये करना है अपने यहाँ, तो उसकी तमाम मालूमात देने के लिए भी जलसा होता है, प्रोग्राम इनका इनेकाद होता है। मजहबी तकरीब, मजहबी तकरीब में जलसा होता है किसी भी उन्वान पर, वाज होता है जिसको हम बयान वगैरह कहेंगे, कभी बयानात होते हैं, कभी वाज व नसीहत होते हैं और कभी मजलिस जमा की जाती है। मजलिस मतलब कोई दीनी प्रोग्राम है, नसीहतें की जाती है, अच्छाई की तरफ रागिब किया जाता है, बुराइयों से बचने के रास्ते बताए जाते हैं, बुराई से बचने की ताकीद की जाती है। ऐसे प्रोग्राम जो होते हैं वो मजहबी होते हैं और मजहब यही बताता है कि बुराई से बचो और भलाई के काम करो। खेल कूद की तकरीब, अब ये तो आम है और हर बच्चा इससे वाकिफ होता है कि खेल कूद में क्या होता है। इफ्तिताही व इख्तितामी तकरीब,
اپنی زبان میں کرکٹ میچ شروع ہوتے پہلے ٹاس اڑایا جاتا ہے، تو اس وقت بھی مہمان خصوصی کو بلایا جاتا ہے اور اس کے ہاتھوں سے کیا کیا جاتا ہے، ٹاس اڑایا جاتا ہے. تو افتتاحی تقریب اس کو کہیں گے. اختتامی تقریب آخری تقریب جو ہوتی ہے، جس کو ہم لوگ تقسیم انعامات بھی کہہ سکتے ہیں. تقسیم انعامات، راست اطلاعات، کامنٹری. راست اطلاعات یعنی کامنٹری. جب کرکٹ میچ ہوتی ہے تو اس کے درمیان میں جو بولنے والا مسلسل بولے جاتا ہے، ہر گیند پہ جو اپنی رائے بھی پیش کرتا ہے اور ہونے والے جو تبدیلیاں ہیں وہ بھی بتا رہتا ہے، رن کتنے ہو گئے، وکٹ کتنے گر گئے، وہ جو باتیں بتاتے رہتا ہے اور تسلسل کے ساتھ مسلسل بولے جاتا ہے، اس کو کامنٹری کہتا ہے، جس کو راست اطلاعات کہتے ہیں. پیشہ ورانہ تقریب، پروفیشنل جو تقریب ہوتی ہے پیشہ ورانہ ہوتی ہے، وہ کیا کیا ہوتی دیکھیے. صنعت و حرفت، کاروبار سے متعلق رہنمائی کی تقریب، ورکشاپ. کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ بہت سی ملازمتیں نکلتی ہے، اب ملازمتوں کے لیے ورکشاپ ہوتے ہیں یا پھر کیمپ لگائے جاتے ہیں. تو کیمپ لگائے جاتے ہیں، بچوں کو بلایا جاتا ہے، ان کی انٹرویوز لی جاتی ہے، ان کا انٹرویو لیا جاتا ہے اور ان کا انٹرویو لینے کے بعد پھر ان کو تمام چیزیں سمجھائی جاتی ہے. ایک بیداری پیدا کی جاتی ہے کہ اس شعبے میں جانے کے لیے کیا کرنا ہے. جیسے یو پی ایس سی، ایم پی ایس سی وغیرہ کے کلاسز شروع کرنے سے پہلے اس کے اندر سماج میں بیداری پیدا کرنے کے لیے ایسی تقریبات کی جاتی ہے اور پھر ورکشاپ لگائے جاتے ہیں، کیمپ لگائے جاتے ہیں اور ان کیمپ کے ذریعے سے بچوں کے اندر بیداری پیدا کی جاتی ہے. تو ایسی بھی تقریبات. اس کے بعد روزگار میں کاروبار ہے کہ یہ کاروبار کرنے پر کیا حکومت کی طرف سے، کوئی بھی کاروبار ہے تو اس کاروبار میں حکومت کی طرف سے کتنی چھوٹ ہے، حکومت کتنی مدد کریں گی، کہ حکومت کیا تعاون کر سکتی ہے اور ہمیں کیا نفع حاصل ہو سکتا ہے. تو ایسی بھی مہم کے لیے بھی ورکشاپ کیے جاتے ہیں یا کیمپ لگائے. نظامت ذریعے، ابھی ریڈیو، ٹی وی، نشریات. آخری یہ دیا گیا ہے ریڈیو، ٹی وی، نشریات. پرانے زمانے میں ریڈیو کا عام رواج تھا، یعنی جس کے گھر میں ریڈیو ہو اپنے آپ کو ابتدا میں مالدار سمجھتا تھا یا پھر معزز سمجھا جاتا تھا. پھر اس کی جگہ ٹی وی نے لی اور ٹی وی کے ساتھ بہت سے چینل، نیوز چینل وغیرہ آ گئے. ابھی تو یوٹیوب بھی ہے، جو چیزیں ٹی وی پہ دیکھی جاتی تھی، دکھائی جاتی تھی، اب یوٹیوب پہ فوراً سمجھ میں آ جاتی. چھوٹے چھوٹے بچے بھی کیا کرتے ہیں، اس کو آن کر کے ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہیں. بحث و مباحثہ، ٹی وی پہ ڈیبیٹ لیا جاتا ہے، الگ الگ عنوانوں پر الگ الگ سماج کے الگ الگ دھرم کے لوگوں کو، مذہب کے لوگوں کو بلایا جاتا ہے اور ان کے درمیان میں ڈیبیٹ ہوتا ہے. کبھی حالات جو ہوتے ہیں، ملکی حالات ہو، غیر ملکی حالات ہو، قومی حالات ہو یا بین الاقوامی حالات ہو، تو ایسے حالات پر بھی کیا کیے جاتے ہیں، ایک عنوان دیا جاتا ہے اور عنوان کے درمیان اس عنوان کے تحت الگ الگ لوگوں سے اس کی رائے پوچھی جاتی ہے. وہ اپنے اپنے ذاتی خیالات کو کیا کرتے ہیں، پیش کرتے ہیں. تو اس کو مباحثہ کہیں گے، اس کو ڈیبیٹ کہیں گے. اب نظامت ذریعہ روزگار، مختلف نوع تقاریب کا اہتمام و انتظام، نیز ان کی انفرادیت کو قائم رکھنے اور کامیابی کو یقینی بنانے کے لیے ناظم تقریب کا انتخاب اہمیت کا حامل ہوتا جا رہا ہے. یعنی نظامت جو ہے وہ روزگار میں داخل ہو چکی، پروفیشنل بن چکا ہے. تو جب بھی کوئی پروگرام ہو، کسی کمپنی کا افتتاح ہو یا کوئی اور چیز مارکیٹ میں لانا ہو، تو اس کے لیے ایک پروگرام کیا جاتا ہے. اس پروگرام میں ناظم اس چیز کے بارے میں اتنے نفع، اتنے فائدے، اتنے فوائد گنواتا ہے اور ایسے انداز سے پیش کرتا ہے لوگوں کے سامنے کہ لوگ اس کی طرف مائل ہوتے ہیں اور لوگ اس چیز کو خریدنے کے لیے اس شعبے میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں. اس شعبے میں مہارت رکھنے والے افراد کو باقاعدہ معاوضہ و مشاہرہ بھی ادا کیا جاتا ہے. یعنی ناظم جو ہوتا ہے، نظامت کرنے والا، اس کی ہمت افزائی تو ایک الگ بات ہے، لیکن اسی کے ساتھ اس کا معاوضہ دیا جاتا ہے. یعنی ایک پروگرام ہے 3 گھنٹے کا، تو 3 گھنٹے کی نظامت اس آدمی کو کرنا ہے، ناظم کو کرنا ہے. تو اس 3 گھنٹے کے کتنے روپے ہو گئے وہ بھی پہلے سے طے ہو جاتا ہے اور اس کا وہ معاوضہ لیتا ہے. ٹی وی، ریڈیو پر نظامت کرنے والے ناظم کمپیئر ٹو دو باقاعدہ ملازمت کرتے ہیں. ٹی وی پہ جو ہمیشہ بولتے رہتے ہیں الگ الگ عنوانات پر، الگ الگ چینلوں پر، وہ تو باقاعدہ ان کی تنخواہیں مقرر رہتی ہے. دیگر تقاریب میں بھی نظامت کرنے والے جز وقتی طور پر اس شعبے سے منسلک ہو کر روزگار حاصل کر رہے. وقتی طور پر پروگرام تو روزانہ تو نہیں ہوتے، یا روزانہ ہوتے ہوں گے تو دن بھر تو نہیں ہوتے، وقتی طور پر ہوتے ہیں. تو ایسے وقتی طور پر ناظم جو رہتا ہے وہ نظامت کرنے کے جو فرائض انجام دیتا ہے، تو
तो उस फराइज अंजाम देने के लिए भी वो मुआवजा तलब करता है और वो मुआवजा उसे दिया जाता है। अजीज तुलबा तालिबा, यहाँ तक हमने आज इस लेक्चर में निजामत क्या होती है, निजामत कैसी की जाती है, इस लेक्चर में हमने यहाँ तक पढ़ लिए है। अगला जो इसका हिस्सा है कि निजामत कैसे करना है, निजामत किसमें किन किन चीजों से बचना है, वो आइंदा इंशाल्लाह लेक्चर में हम पढ़ेंगे।